नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ीशान अली। हमारी इस ख़ास पेशकश में आपका इस्तकबाल है। आज हम अपने इस प्रोग्राम में बात करेंगे पहली ज़िलहिज के सिलसिले से। ये वो तारीख़ है कि जिसमें हज़रत अली अलैहिस्सलाम और पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुख्तर जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का अक़्द हुआ, जो कायनात की अफजल तरीन हस्तियाँ हैं। हम अपने नाज़रीन की खिदमत में आज की इस पुरमसरत तारीख़ की मुबारकबाद पेश करते हैं। यूँ तो कायनात में करोड़ों और अरबों अक़्द हुए हैं, बल्कि बेशुमार अक़्द हुए हैं, और उनमें जलीलुल क़द्र पैगम्बर, औलिया और दुनिया की बड़ी बड़ी शख्सियत और हस्तियाँ शामिल हैं। मगर इन सब में से कोई एक मिसाल भी ऐसी तलाश नहीं की जा सकती है जिसे हज़रत अली अलैहिस्सलाम और जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के अक़्द मुबारक के मुकाबले में पेश किया जा सके। आज क्यों ना ये कायनात खुशी से झूमे कि आज नूर से नूर का अक़्द है। आज उनका अक़्द है कि जिनका अक़्द पहले अर्श पर हुआ। अब सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह ने दुनिया में एक से बढ़कर एक शान व अज़मत वाले लोगों को पैदा किया, जिनमें बड़े बड़े अंबिया और मासबक मुरसलीन भेजे और दुनिया के बादशाह और सलातीन आलम पैदा किए। मगर ये अज़मत व रिफ़त और सरबलंदी किसी दूसरे के हिस्से में क्यों नहीं आई, जो जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और हज़रत अली अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ने मखसूस किए। हज़रत अली अलैहिस्सलाम और जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा एक नूरानी पैकर थे, जिन्हें खुदा ने अज़ल से ही एक दूसरे के लिए चुन लिया था। रिवायत में मिलता है कि जब जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लिए मदीने से रिश्ते आने लगे तो अल्लाह के रसूल ने किसी रिश्ते को कबूल न किया। लेकिन रिवायतों में यह भी मिलता है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम से ख़ुद फरमाया कि जिब्रील अमीन मुझे ख़बर दे गए हैं कि अल्लाह ने मेरी बेटी फ़ातिमा को तुम्हारी ज़ौजियत में दे दिया है, और उनके निकाह पर 40,000 फरिश्तों को गवाह बनाया गया। और जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से भी इजाज़त ली तो आपने सर झुका लिया, जो कि एक तरह का इजहार रज़ामंदी था। नाज़रीन, अर्श पर हज़रत अली अलैहिस्सलाम और जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शादी का इंतज़ाम किसी वली या नबी के ज़रिए नहीं हुआ, बल्कि इस शादी को मुनक़िद करने वाली वो ज़ात अक़दस है जो तमाम मखलूक़ात के पैदा करने वाली है। अर्श पर अक़्द होने के बाद ज़मीन पर अली व फ़ातिमा के अक़्द का ऐलान हुआ। नाज़रीन, रसूल की बेटी का अक़्द था। दुनिया गौर करे कि इधर वो बेटी है जिसे पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नए नए अलक़ाब व ख़िताबात से नवाज रहे हैं। कहीं फ़ातिमा कह रहे हैं, कहीं ज़हरा कह रहे हैं, कहीं अज़रा, कहीं राज़िया, कहीं मर्ज़िया, कहीं सिद्दीक़ा, कहीं ताहिरा, कहीं बतूल, तो कहीं ज़किया का लक़ब दे रहे हैं। उधर अली, वो अली कि जो हर जंग का फ़ातेह है, वो अली जो जौ की सूखी रोटी ज़ानू के नीचे दबा कर तोड़ता है और पानी में डुबो कर खाते हैं। अब नाज़रीन, ज़रा गौर करें और सोचें कि अली व फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के अक़्द का ऐलान हुआ, रसूल की बेटी का अक़्द था। दुनिया ज़रा गौर तो करे कि शादी का कैसा इंतज़ाम हुआ। इतनी अजीम शख्सियत, ऐसी ज़वात मुक़द्दसा, और शादी का इंतज़ाम क्या है। आज जब शादियां होती हैं तो लड़के वाले लड़की वालों से ही ज़्यादा जहेज़ की, मालो ज़र की उम्मीदें रखते हैं। मगर हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िरा बेची है, जिससे जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के जहेज़ का इंतज़ाम हुआ है, और उसी से वलीमे के खाने का भी इंतज़ाम हुआ। आपका मुख्तसर सा जहेज़ ये था: एक पैराहन, एक चादर, एक मकना, एक चटाई खजूर के पत्तों से बनी हुई, आटा पीसने की चक्की, एक लगन कपड़ा धोने का, और कुछ मिट्टी के बर्तन। इससे ज़्यादा भी रसूल, जो कायनात के लिए रहनुमा, हादी, रहबर, बल्कि यूँ कहो कि जो सैयदुल अंबिया है, अपनी बेटी को जहेज़ दे सकते थे, इसलिए कि ख़ुद जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की माँ मादर गिरामी जनाब खदीजतुल कुबरा, कौन नहीं जानता आपकी शख्सियत को, जिसकी पूरी दौलत पर मिल्लत इस्लामिया पली है, इस्लाम पला है।
مگر کیونکہ وہ دنیا کے لیے نمونے عمل بن کر آئے تھے، اس لیے ایک ایسا درس رہتی دنیا تک چھوڑ گئے تاکہ ہر غریب و امیر اپنی بیٹی کی شادی بآسانی کر سکے۔ لیکن آج دنیا نے خود آسان طریقے کی جانے والی شادی کو ایک مسئلہ بنا کر رکھ دیا ہے۔ شادیوں میں حد درجہ کی فضول خرچی اور دکھاوے کی وجہ سے غریب کی بیٹیاں رشتوں کے انتظار میں بوڑھی ہونے لگیں۔ پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، طٰہٰ، یاسین، مزمل و مدثر، صادق و امین کی سند پانے والے وہ پیغمبر رحمۃ اللہ عالمین جو دنیا کو سلیقہ حیات سکھانے آئے تھے، جنہوں نے اپنی بیٹی کی شادی آسان بنا کر پیش کیا۔ جیسا کہ روایتوں میں ملتا ہے کہ نکاح کے کچھ وقت کے بعد آپ کی رخصتی ہوئی تو پیغمبر خدا نے، رسول خدا نے اپنی بیٹی سے فرمایا کہ دیکھو، علی سے کبھی بیجا سوال نہ کرنا۔ یہ کس سے کہہ رہے ہیں؟ اپنی بیٹی سے جو دنیا کے عورتوں کی سردار ہے، جو دنیا کے عورتوں کے لیے نمونے عمل بن کر کے آئی ہے، کہ بیجا سوال نہ کرنا۔ یہ دنیا میں سب سے اعلیٰ اور افضل ہے لیکن دولت مند نہیں ہے۔ اور علی سے کہا کہ یہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، کوئی ایسی بات نہ کرنا کہ اسے ملال ہو۔ رسول خدا نے اپنی بیٹی کو ایسی نصیحت کر کے تمام والدین کو پیغام دے دیا کہ جب بیٹی کو شوہر کے گھر بھیجو تو صبر و تحمل کی تعلیم ضرور دے دینا۔ اور یہی وجہ تھی کہ جب رخصتی کے دوسرے دن رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی علیہ السلام سے ملاقات کی پوچھا کہ یا علی، تم نے میری بیٹی فاطمہ کو کیسا پایا؟ تو حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ کے رسول، میں نے فاطمہ کو اللہ کی عبادت میں اور دین میں مددگار پایا۔ یہ تربیت تھی جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی۔ تبھی تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اگر علی نہ ہوتے تو فاطمہ کا کوئی کفو نہ ہوتا۔ روایتوں میں ملتا ہے کہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا بہت زیادہ خدا کی عبادت کیا کرتی تھیں، اور جب آپ عبادت کرتی تھیں تو آپ کے نور سے مدینے کی گلیاں منور ہو جاتی تھیں۔ اسی سے آپ کا لقب زہرا پڑا۔ جس وقت حضرت علی علیہ السلام سے جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی شادی ہوئی، عقد ہوا، ان کے گھر میں ایک چمڑا تھا جسے رات کو بچھاتے تھے اور دن میں اس پر اونٹ کو چارہ دیتے تھے۔ شوہر کے گھر جانے کے بعد آپ نے جس نظام زندگی کو نمونہ عمل بنا کر پیش کیا ہے وہ تمام خواتین عالم کے لیے ایک مثال ہے۔ آپ گھر کے تمام کام خود اپنے ہاتھ سے کرتی تھیں، جھاڑو دینا، کھانا پکانا، چرخہ چلانا، چکی پیسنا وغیرہ، لیکن کبھی نہ تو ماتھے پر شکن بل آتے تھے اور نہ ہی شوہر سے کسی بھی طرح کی کوئی فرمائش کرتیں، بلکہ امور خانہ داری خوشی خوشی انجام دیتی تھیں۔ شوہر کی خدمت کرتیں، ہر مصیبت اور ہر تکلیف میں شوہر کے ساتھ رہیں۔ ناظرین، کائنات میں نہ زہرا جیسی کوئی زوجہ ہوگی اور نہ علی جیسا کوئی شوہر۔ دنیا کے لیے یہ ہستیاں نمونے عمل بن کر آئیں، مگر پھر بھی لوگ ان کے کردار سے سبق حاصل کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ ان سے محبت کا دم تو بھرتے ہیں، ان کو تو مانتے ہیں، مگر ان کی ماننے کو تیار نہیں ہیں۔ آج کے اس دور میں جس طرح کی شادیاں ہو رہی ہیں کہ صرف پیسہ اور اس کی بیجا نمائش ہی سب کچھ ہو کر رہ گئی۔ اگر لڑکا تلاش کیا جاتا ہے تو بھی دولت دیکھی جاتی ہے، اور لڑکی تلاش کی جاتی ہے، لڑکی دیکھنا ہوتا ہے تو اس میں بھی ظاہری خوبصورتی کے ساتھ دولت کو بھی اہمیت دی جاتی ہے۔ نہ دین دیکھا جاتا اور نہ ہی ایمان، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جہاں دین ہوگا وہاں زندگی ہوگی اور مقصد زندگی بھی، ساتھ ہی زندگی اور آخرت سنور سکے گی، ہر ایک کو اس کا حق مل سکے گا، شکر، صبر کے زیور اور دولت سے گھر جنت بن سکے گا۔ ہمیں اگر تلاش کرنا ہے تو یہی تلاش کرنا چاہیے۔ اہل بیت اطہار علیہ السلام کی زندگی جو ہم سب کے لیے مشعل راہ ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم ان سے محبت تو کرتے ہیں، ساتھ ساتھ ان کے بتائے ہوئے زندگی کے اصولوں پر بھی چل کر اپنی زندگی کو کامیاب زندگی بنا دیں۔ آئیے اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اس امید اور اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار ہم سب کو توفیق عطا کرے کہ ہم اہل بیت اطہار علیہ السلام کی زندگی اور ان کے بتائے ہوئے اصولوں پر چل کر اپنی زندگی کو اور اپنے سے منسوب سماج، معاشرے، اعزاء، اقربا، خانوادے سب کے لیے ہم زینت بن سکیں۔ خدا حافظ۔